नए जोश, नए जज्बे, नए उम्मीदों के साथ 2026 का पहला सूरज तुलू हो गया। इस्लामाबाद, कराची समेत मुल्क भर में सूरज की किरणें बिखर गईं। 2026 उम्मीदें हकीकत में बदलने का साल है। कौम अमन खुशहाली के लिए पुरुम्मीद, नाकामियों का जायजा लेकर आगे बढ़ने की हिकमत अमली अपनाने का अज़्म। पब्लिक न्यूज़ की जानिब से अहले वतन को मुबारकबाद। पाकिस्तान में साल 2026 का जोशो खरोश के साथ इस्तकबाल। साल नौ पर मुल्क भर में खुशी का समा। गवर्नर हाउस कराची में 47 मिनट तक आतिशबाजी की गई। इस्लामाबाद में रंगरूर की बहार। लाहौर में भी साल नौ को खुशामदीद कहा गया। लिबर्टी चौक में आतिशबाजी से आसमान रंगनूर से जगमगा उठा। मन चले, सड़कों पर निकले। नए साल की खुशी में खूब हल्ला गुल्ला। एक दूसरे को नए साल की मुबारकबाद देते रहे। पेशावर और दीगर शहरों में भी जश्न का समा रहा। नए साल पर हुकूमत का अवाम को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का तोहफा। पेट्रोल की कीमत में 10 रुपये 28 पैसे कमी। नई कीमत 253 रुपये 17 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत 8 रुपये 57 पैसे कम होकर नई कीमत 257 रुपये 8 पैसे हो गई। कीमतों में कमी का नोटिफिकेशन जारी। उधर LPG की फी किलो कीमत में 10 रुपये 68 पैसे का इजाफा। नई कीमत 219 रुपये 68 पैसे मुकर्रर। घरेलू सिलेंडर 126 रुपये इजाफे से 2592 रुपये 19 पैसे का हो गया। नए साल के पहले दिन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी। 100 इंडेक्स 1,76,000 का नया संग मील अबूर कर गया। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 1,950 से जायद पॉइंट्स का इजाफा। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की कौम को नए साल की मुबारकबाद। सदर आसिफ अली ज़रदारी मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार कर रहे हैं। कहा कि पाकिस्तान के निगहबान होने की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियों की तजदीद करना होगी। मुल्क चैलेंजेस से महफूज नहीं बल्कि हम बेबस भी नहीं। इत्तेहाद, इस्तकामत, तख्लीकी सलाहियत, यकीन से मुश्किलात पर काबू पा सकते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि 2025 का साल दिफाए वतन के लिए तारीख में सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। मुसल्लह अफवाज ने दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बनाते हुए मर के हक में तारीख रकम की। दुआ है नए साल में अमन सलामती और बाहमी हमआहंगी के लिए हर इकाई अपना मुस्बत किरदार अदा करे। नए साल को मुकालमा, मुसालत और सेहत के लिए वक्फ करना चाहिए। इख्तिलाफात को जमहूरी इदारों के जरिए हल करना होगा। 2026 अमन, मुसालत, सियासी इस्तेहकाम और कौम के लिए मुश्तरका खुशहाली का साल होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का पैगाम। पाक फौज की बहादुरी को खिराज तहसीन। कहा कि पाक फौज ने मई में दुश्मन को ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त दी। इस फतह ने कौमी खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ किया और अवाम और उनके मुहाफ़िज़ों के दरमियान रिश्ते को मजबूत बनाया। दुआ है साल नौ पिछले साल से बेहतर साबित हो, हर सो खुशियां फैल जाएं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का पैगाम। 2026 को नौजवानों का साल करार देने का ऐलान। अवाम की फलाह बहबूद, खुशहाली, तरक्की के अहदाफ पूरा करने का अज़्म। कहते हैं 2025 में तमाम वादे निभाए। नए साल में भी खुशहाली और तरक्की का तसलसल जारी रखेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान में टेलीफोनिक राबिता। वज़ीर आज़म का नेक तमन्नाओं का इजहार। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान के लिए वली-ए-अहद की मुहब्बत, खलूस और गर्मजोशी का शुक्रिया अदा किया। पाक सऊदी रहनुमाओं का इलाक़ाई सूरत-ए-हाल और मौजूदा पेशरफ्त पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कहा कि बातचीत और सिफारतकारी के जरिए इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम को बरकरार रखना नागुज़ीर है। वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का टेलीफोनिक राबिता पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया। कराची में निस्फ सदी बाद डबल डेकर बसें चल पड़ी। इब्तदाई तौर पर मलीर से शारा फैसल तक बसों का रूट किराया 80 से 120 रुपये मुकर्रर। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि कराची को जदीद शहरों की सफ में खड़ा करेंगे। सीनियर वज़ीर शर्जील इनामी ने कहा कि डबल डेकर बस सर्विस शहरियों के लिए बड़ी सहूलत साबित होगी। FBR पहली छमाही के टैक्स वसूली के मुकर्रर अहदाफ हासिल करने में नाकाम। माली साल के पहले 6 माह में टैक्स रेवेन्यू में 335 अरब रुपए से जायद कमी का सामना। जुलाई ता दिसंबर 6,489 अरब रुपए हदफ के मुकाबले वसूली 6,154 अरब रुपए रही। जुलाई 2025 के सिवा किसी महीने का टैक्स हदफ पूरा नहीं हो सका।
IMF اگلے ہدف FBR کے ٹیکس کارکردگی کا جائزہ لے گا۔ آمدن ہدف سے کم رہنے کے باعث اگلی سہ-ماہی میں نئے ٹیکس اقدامات کا امکان برقرار ہے۔ ٹیکس میں شارٹ فال پورا کرنے کے لیے متبادل کے طور پر حکومتی اخراجات میں کمی کرنے کی تجویز۔ حکومتی ٹیکس آمدن میں کمی سے بجٹ خسارے سمیت دیگر اہداف متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ ملک کے کئی علاقوں میں بادلوں کے اننگز، لاہور میں بادلوں کے ڈیرے، کہیں کہیں بوندا باندی، اسلام آباد، راولپنڈی، شکرگڑھ، رینالہ خورد، نارووال میں بارش کے باعث سردی پڑ گئی۔ سندھ اور بلوچستان کے کئی علاقوں میں بادل برسے۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند چھٹ گئی، موٹر ویز کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ پہاڑی علاقوں میں برف باری سے موسم ٹھنڈا ٹھار، گلیات کی اونچی چوٹیوں پر برف پڑی، سیاحوں کی بڑی تعداد حسین نظارے دیکھنے کے لیے موجود۔ مری کے پہاڑوں پر بھی برف کی چادر بچھ گئی۔ ایبٹ آباد میں برف باری کا سلسلہ تھم گیا، چانگلہ گلی میں 8، ایوبیہ نتھیا گلی سمیت دیگر مقامات پر 6 انچ تک برف پڑی۔ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر کے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کا N130 سے ٹریبیونل کے فیصلے کے خلاف عدالت سے رجوع کرنے کا فیصلہ، لیگل ٹیم سے جیل میں مشاورت مکمل۔ وکیل رانا مدثر عمر کا کہنا ہے ٹریبیونل نے حقائق کا درست جائزہ نہیں لیا، فیصلے کی کاپی ملتے ہی چیلنج کریں گے۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کو عمرے پر جانے سے روکنے پر انٹرا کورٹ اپیل، لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ ایڈیشنل اٹارنی جنرل کے پیش نہ ہونے پر برہم۔ اگلی سماعت پر جواب جمع کروانے کا حکم، عدالت نے شیخ رشید احمد کو عمرہ پر جانے کی اجازت دی تھی، جسٹس صداقت علی خان نے نام ECL سے نکالنے کا حکم بھی دیا تھا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے زیر صدارت اجلاس، پشاور ناردرن بائی پاس منصوبے میں پیش رفت کا جائزہ، وزیر اعلیٰ کا 3.9 ارب روپے بطور برج فنانسنگ فراہم کرنے کا فیصلہ، 2 انڈر پاسز، 1 پل کی تعمیر کے لیے 1 ارب روپے صوبائی حکومت کی جانب سے فراہم کیے جائیں گے، NHA حکام کی منصوبہ بندی 2026 تک مکمل کرنے کی یقین دہانی۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ وفاق کی جانب سے ناکافی فنڈ کی باعث پشاور ناردرن بائی پاس 2010 سے اب تک مکمل نہیں ہو سکا ہے۔ جاوید عالم موڈو نے IG سندھ کے عہدے کا چارج سنبھال لیا، سینٹرل پولیس آفس پہنچنے پر پولیس دستے کی IG کو سلامی، جاوید عالم موڈو کے سینئر پولیس افسران سے ملاقات بھی ہوئی۔ نیو یارک کے میئر زوران ممدانی نے عہدے کا حلف اٹھا لیا، سٹی ہال میں حلف برداری کی تقریب، اہم شخصیات کی بھی شرکت، نیو یارک کے اٹارنی جنرل نے میئر زوران ممدانی سے حلف لیا۔ زوران ممدانی قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھانے والے پہلے مسلمان میئر بن گئے، کہتے ہیں میئر کا حلف اٹھانا اعزاز کی بات ہے، نئے میئر کی عوام کو نئے سال کی مبارکباد۔ دنیا تبدیلیوں اور انتشار سے گزر رہی ہے، چین ہمیشہ تاریخ کی درست سمت پر کھڑا رہا ہے، تائیوان کا چین کے ساتھ اتحاد روکا نہیں جا سکتا۔ چینی صدر شی جن پنگ کا نئے سال پر پیغام، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس کا امن کے لیے جنگی اخراجات کم کرنے پر زور، عالمی رہنماؤں کو اصلاح کی بجائے امن پر سرمایہ کاری کرنے کا مشورہ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ دنیا میں امن نئے سال کا عزم ہے، امریکہ ایک بار پھر مضبوط ہو چکا، مستقبل مزید روشن نظر آ رہا ہے۔